बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन और मैं हूं आपके साथ ज़रिया इरफान। प्रोग्राम के आगाज़ में सबसे पहले अपने पैनलिस्ट का तारुफ मैं आपसे करवा देती हूं। मुझे ज्वाइन करेंगे प्रोग्राम में इसारा राना साहब, नसीम सिद्दीकी साहब, जहांगीर जदून साहब और रिजवान रज़ी साहब भी प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल गुफ्तगू होंगे। ज़रा मुल्की हालात का अब मैं जायज़ा लूँ तो एक जानिब हम ये देख रहे हैं कि मुल्क में मुज़ाकरात का खेल खेला जा रहा है, तो दूसरी जानिब एक नई तयनाती का वक्त करीब आन पहुंचा है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की 5 साल मुद्दत मुलाजमत 26 जनवरी को खत्म हो रही है और साथ ही में इलेक्शन कमीशन के 4 मेंबरान में से सिंध और बलोचिस्तान के 2 मेंबरान भी 26 जनवरी को अपनी मुद्दत पूरी कर लेंगे। अब इन तमाम मेंबरान की मुद्दत मुलाजमत खत्म होने में 11 रोज बाकी हैं, लेकिन अभी तक हुकूमत नई तयनातियों के हवाले से कोई संजीदा कोशिश करती हुई हमें नजर नहीं आती है। लगता ऐसा है कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद हुकूमत की यही सोच है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को मजीद इस ओहदे पर बरकरार रखा जाए, क्योंकि नई आईनी तरमीम के बाद नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तयनाती तक सिकंदर सुल्तान राजा अपनी जिम्मेदारियां जारी रख सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस मामले पर एक नहीं बल्कि दो खत लिखकर जिम्मेदारों की तवज्जो इस जानिब मबसूल करवाने की कोशिश की है। कौमी असम्बली में कायद हिज़्ब इख्तिलाफ उमर अयूब ने स्पीकर कौमी असम्बली और शिबली फराज ने चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी को अलग अलग खतूत लिखे हैं, जिसमें नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तयनाती के लिए पार्लिमानी कमेटी तश्कील देने का मुतालबा भी किया गया है। इसी दौरान शहर इक़्तिदार में यह चहमगोइयां भी जारी है कि हुकूमत फिलहाल किसी नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तयनाती के लिए पुरजोश नहीं है। इसके अलावा अफवाहें ये भी हैं कि मशहूर ज़माना साबिक चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब को नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर तैनात करने की भी मनसूबाबंदी है। अब इन सब अफवाहों की हकीकत क्या है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। ताहम बात यह है कि अगर हुकूमत मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर को मुकर्ररा मुद्दत के बाद ओहदे पर बरकरार रखती है तो अपोजिशन हुकूमत के इस अमल को अपने एक नए बयानी के तौर पर इस्तेमाल करेगी, और अगर काजी फायद ईसा का नाम इस दौर में शामिल हुआ तब भी तहरीक इंसाफ ये कहने की पोजीशन में होगी कि हम तो पहले से ही कहते थे कि हुकूमत साबिकीन को नवाजने का मुकम्मल इरादा किए हुए है और मुज़ाकरात के तीसरे दौर और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती को भी आज ज़ेरे बहस लाएंगे। इसारा राना साहब, आपसे आगाज़ करूंगी। सर बताइएगा, 11 रोज़ बाकी रह गए हैं नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती में। हुकूमत की खामोशी तो यही जाहिर कर रही है कि वो कोई और मनसूबा बंदी किए बैठे हैं। हुकूमत के इरादे आपको क्या नजर आते हैं? वैसे देखें, एक्सटेंशन का माहौल है तो राजा साहब को भी एक्सटेंशन देने में कोई हर्ज तो नहीं है। उनकी इतनी खिदमात हैं पाकिस्तान के लिए और उन्होंने पाकिस्तान की नेक नामी, सरबुलंदी और इलेक्शन कमीशन की अज़मत और गैर जानिबदारी के लिए जितनी मेहनत की है, मैं तो ये समझता हूँ कि उन्हें हमेशा के लिए जो है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर बना देना चाहिए और ये तय कर देना चाहिए आइन में कि जब तक वो अल्लाह ताला उन्हें लंबी ज़िंदगी दे वो हैं, उन्हें ही चीफ इलेक्शन कमिश्नर होना चाहिए। क्योंकि पाकिस्तान में आइन, कानून, इंसाफ, शर्म, हया, इखलाकियात, इसका तो कोई वजूद ही नहीं है। एक ऐसा शख्स जिसने पाकिस्तान को आज बदतरीन सियासी तसादुम का शिकार कर दिया और जिसने पाकिस्तान की सियासी कसाफत इतनी बुलंद कर दी कि उसमें सांस लेना मुमकिन नहीं रहा, वो शख्स को बचाने के लिए अभी भी कोशिश हो रही है। और अगर वो नहीं होंगे तो फिर काजी फायद ईसा आ जाएंगे, जिन्होंने मतलब उनके साथ मिलके इस सारे निजाम का बेड़ा गर्क करने, सियासी तसादुम को बढ़ाने। इसारा राना साहब के फायद ईसा साहब आ सकते हैं। देखें, जैसे सुप्रीम कोर्ट के अंदर आपने 2 वो बना दिए बेंच, एक आईनी और एक गैर आईनी, तो आप इसी तरह इलेक्शन कमीशन में भी कर दें। एक बेंच का काजी फायद ईसा साहब को चीफ इलेक्शन कमिश्नर बना दें और दूसरे का जो है ना राजा सिकंदर साहब को बना दें, ताकि कोई गुंजाइश न रहे कि किसी किस्म की भी मुखालिफ को कोई थोड़ी सी भी वो सपोर्ट या थोड़ी सी भी कोई मदद का इम्कान बाकी रहे। सब दरवाजे बंद कर देने चाहिए और ये सारे गलियां सुंजियां करके विच शहबाज यार नूं फिरना चाहिए ते गुआंढणा नूं मर जाना चाहिए ते फकीर दी कुत्ती नूं मर जाना चाहिए, गुआंढणा नूं बुखार चढ़ जाना चाहिए ते हट्टी सड़ जानी चाहिए और शहबाज शरीफ अकेले फिरे उसमें, क्योंकि शहबाज शरीफ के बगैर पाकिस्तान का मुस्तकबिल नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि राजा साहब हो या काजी फायद ईसा हो या कोई भी हो, आएगा वही करेगा वही, जो दुल्हन वही होगी जो पिया मन चाहेगी और पिया जिसे चाहेगा उसे दुल्हन बना लेगा। ये तो हमें हम अपने प्रोग्रामों का पेट भरने के लिए डिस्कशन करते हैं, वरना जिस तरह चीफ जस्टिस से लेके और यहाँ तक सर जैसे वो प्लानिंग्स हो चुकी हैं, आपको लगता है कि जस्टिस साहब से लेके और आज तक हुई पड़ी है।
ओहो आप क्या कर रही हैं भाई, ये पूरा एक सिस्टम है जिसे चलना है, एक सिस्टम को खत्म करके वो सिस्टम नया लाया गया, तो वो ऐसे ही अब उसे हवा में छोड़ दिया जाएगा? मतलब ये कोई ईदी में पड़े हुए के झूले में पड़ा हुआ बच्चा है जिसका कोई ख्याल नहीं करेगा। अच्छा चलिए ठीक है, पॉइंट आपका आ गया, लेकिन नसीम सिद्दीकी साहब ये बताइएगा, मान भी लिया जाए कि सिकंदर सुल्तान राजा साहब को मज़ीद थोड़ा सा और टाइम देने के लिए या जितनी खदमात उनकी रही हैं मौजूदा हुकूमत के लिए, उन्हें थोड़ा कहते हैं ना कि एक मतलब यानी कि थोड़ा सा और रूम प्रोवाइड करने के लिए अगर गवर्नमेंट रुक भी जाती है तो सर एक नया आईनी बहरान पैदा होगा, क्योंकि जो 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो शिके हैं जिनमें थोड़ी तरमीम की गई, जिनमें थोड़ी रद्दोबदल सामने आई है, उसके बाद अभी तक कोई तारीख या दिन का तयन नहीं किया गया कि अगर नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तयनाती मौजूदा वक्त तक नहीं होती तो जो अभी के चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं वो उस ओहदे पर बरकरार रहेंगे। तो सर कब तक बरकरार रहेंगे? ये अभी भी आईनी सुकून मौजूद है उस आईनी तरमीम में, तो फिर क्या हालाते हाजरा होंगे मुस्तकबिल के? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़रियाब बहुत शुक्रिया। आप तो खामखा परेशान हो रही है कि आइन के मुताबिक फ़लाँ चीज़ हो जाएगी, ये चीज़ हो जाएगी। इस मुल्क में आइन और कानून की तो जिस तरह धज्जियाँ उड़ाई जाती हैं, कहाँ पे इलेक्शन हुए? पंजाब के इलेक्शन हुए आइन के मुताबिक 90 रोज़ में, खैबर पख्तूनख्वा के हुए, वफाक के हुए। तो यहाँ तो आइन को जो मोम की नाक वाली बात है कि जिस तरफ मर्जी मोड़ ले, अगर इनका दिल चाहेगा, जितनी खिदमात हैं सिकंदर सुल्तान राजा की सारी दुनिया को पता है, या काजी फायजी साहब की, तो ये कर लेंगे। हट दर्मी तो इनकी चल रही है, इन्होंने कब्ज़ा तो एक नाजायज़ जो है इस मुल्क के ऊपर जमाया हुआ है, और इनकी सियासत क्योंकि बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। पहले तो ये उम्मीद होती थी कि चले जी इलेक्शन करा दें, मिड टर्म इलेक्शन हो गए, हम मुकाबला कर लेते हैं, कोई 48% सीटें ले लेगा, कोई 55% ले लेगा। अब तो इमरान खान ने इनको सबको उठा के स्टेडियम से बाहर फेंक दिया हुआ है, इनके पास बयानिया ही कोई नहीं। ये अपना जो मंशूर है, ये अपनी पार्टी का बयानिया ये है कि रज़ी साहब के अंदर से ना अब इनको 26 नंबर मुझे लगता है शायद रज़ी साहब के पास मुस्लिम लीग नून का बयानिया मौजूद है। नहीं मेरे पास नहीं है, मैं तो इस बयानिए के ऊपर तो सर पीट रहा हूँ। तो बात ये कि आप अगर आंखों के ऊपर पट्टी बांध लेना और कबूतर बिल्ली को आते हुए देख के आंखें बंद कर लेता है तो वो बच नहीं जाता। तो यही हाल इस वक्त हमारी सियासी पार्टियों का है, या जो उनके खुशामदी हैं या जो उनकी हर्जा सराइयाँ करते हैं, वो सब ने आंखों पे पट्टी बांधी है, हकीकत नजर नहीं आ रही। इमरान खान से बड़े आपकी अपनी जाती राय में क्या होगा? अगर तो नवाजने पर आए तो क्या फायज़ ईसा साहब को नवाजा जा सकता है, या फिर सिकंदर सुल्तान राजा साहब को मजीद थोड़ा सा और प्रोलॉन्ग किया जाएगा? देखिए, नवाजने की जरूरत नहीं है, जो भी काम करेगा इनका बंदा काम करेगा, इंडिपेंडेंट तो होगा नहीं। अगर सिकंदर सुल्तान राजा का ये टेन्योर बढ़ा देते हैं तो क्योंकि उससे ये बहुत खुश है, क्योंकि उन्होंने बिल्कुल एक जाती सियासी पार्टियों के मुलाजिम की तरह उन्होंने काम किया, तो ये उनसे बहुत खुश है। ये हो सकता है नए बंदे का चांस ना लें, और अगर नया बंदा भी ये कोई लगाएंगे तो ये अपना ही लगाएंगे ना। अब देखिए उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जिस तरह अपने बंदे बिठा दिए हैं, अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपने बंदे लाने की बात हो रही है, हर इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री के ऊपर। और जो लोग हार भी गए थे, राना सनाउल्लाह हैं, जो अवाम के मुस्तरद शुदा लोग हैं, उन्हें भी लाके असेंबली में बिठा लिया। तो इन्होंने तो अपनी एक एम्पायर बनाई हुई है। कहीं ना कहीं से हाँ, इस तरह के लोगों को नवाजने की गवर्नमेंट जो है वो कोशिश या कोई ना कोई सामान इकट्ठा करती रहती है। मुझे क्या बताइएगा रज़ी साहब, चलिए फॉर इंस्टेंस मान भी लिया जाए कि इन्हें एक्सटेंशन दी जाती है सिकंदर सुल्तान राजा साहब को, ठीक है, तो सर एक मुतनाज़ चीफ इलेक्शन कमिश्नर कि जिन पर मैं सिर्फ एक सियासी जमात नहीं कहूँगी, बहुत सी दीगर सियासी जमातें जो हैं उनको भी ऑब्जेक्शन है, और फिर एक पहले ही हम देख रहे हैं कि जो सियासी माहौल है वो इंतहाई तजब्जुब का शिकार है। फिर ऐसे में एक ऐसी तैनाती को लेकर मजीद आगे लिंगर ऑन करना या मजीद आगे चलना, आपको नहीं लगता एक और नया पॉलिटिकल क्योस जो है वो जनरेट हो जाएगा, और फिर एक मुतनाज़ चीफ इलेक्शन का मजीद दोबारा से एक्सटेंशन लेना, या फिर एक कुछ मालूम नहीं ना कब तक उनको ओहदे पर बरकरार रखा जाता है जब तक नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती नहीं हो जाती। तो सर ये एक बड़ा ही अजीब सा मामला होगा। देखिए, एक तो फैज़ हमीद के फैज़ याफ्ता और भर्ती शुदा लोगों को वो काजी फायज़ ईसा नहीं भूलता ना, हर फिक्रे पे उन्हें याद आ जाता है। लेकिन इस पे तबसरा करने से पहले मैं एक बात कल हमारे प्रोग्राम में हुई उसको क्लैरिफाई कर दूं। कल मैंने अपना प्रोग्राम देखा जाके, तो उसमें मेरे एक सवाल के जो जवाब था उसमें लगा कि शायद अदलिया के बारे में कोई ऐसा तासुर गया है
کہ ہم عدلیہ کی دل سے عزت نہیں کرتے اور آئین کے اندر جو ان کا مقام ہے اس کو نہیں تسلیم کرتے. میں نے کہا کہ یہ بات ہم آج کلیریفائی کر دیں نوٹس آنے سے پہلے کہ جناب ہم عدلیہ کی دل سے عزت کرتے ہیں. تیسرا نوٹس نہ آ جائے نا. پہلے ڈسے میں بیچارے. باجی ڈر گئی. ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کی. بالکل ڈر گئی بھائی جان. 3 نوٹس باجی نو آئے اور باجی آپ ہی ڈار دیے. ٹھیک ہے, ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کہی, لیکن اگر ان ایڈونٹلی ایسا کوئی تاثر گیا ہے تو وہ بے بنیاد تھا. تو اس لیے ایک تو بات یہ ہو گئی. ایک بات یہ ہو گئی کہ میرا خیال ہے کہ ابھی وہ پروسیس جو ہے وہ شروع بھی نہیں ہوا تقرری کا, جس کے اوپر ہم خیالات کے گھوڑے دوڑائیں, اور اس کے اندر اپوزیشن کا بھی اتنا ہی کردار ہوگا ان کی تقرری کے اندر جتنا کہ حکومتی پارٹی کا ہوگا. دونوں کسی نام کے اوپر ایگری ہوں گے تو پھر یہ تقرری ہوگی. ویسے میں یہ بات یاد دلانا ضروری سمجھتا ہوں کہ ان کی جو پہلی تقرری تھی وہ پی ٹی آئی نے فرمائی تھی, اور اس وقت کی اپوزیشن پی ایم ایل این نے اس کے اوپر صاد کیا تھا, کنسنٹ دیا تھا. تو اس وقت اگر یہ کنسنسس کے ساتھ آئے تھے تو ہو سکتا ہے اس دفعہ بھی کنسنسس کے ساتھ آ جائیں. یہاں پہ تو دیکھیے نا, پارلیمنٹ کے اندر آرمی چیف کی ایکسٹینشن کنسنسس کے ساتھ ہو جاتی ہے. اس وقت تو میرے بھائی کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا, اس وقت تو یہ تالیاں بجا رہے ہوتے ہیں, اور اس کو کہتے ہیں کہ جمہوریت مضبوط ہوئی ہے. جمہوریت مضبوط ہوئی ہے, سسٹم آگے چلے گا. بھائی جو ہے وہ 2032 تک کا باقاعدہ شیڈول جاری کر دیتے ہیں کہ اس چیف آف آرمی سٹاف کے بعد یہ چیف آف آرمی سٹاف ہوگا, پھر اس کے بعد یہ ہوگا, پھر جناب مہاتما جو ہے وہ صدر بن جائیں گے, صدارتی نظام آ جائے گا. تو وہ سارا کچھ ہے ہمارے سامنے. ہمیں کوئی کسی نے ہماری آنکھوں پہ پٹی نہیں باندھی, ہماری تو آنکھیں اب کھلی ہیں. لیکن سر ہماری آنا شروع ہوا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ ان سیاستدانوں کی آنکھیں کھلیں گی؟ کیونکہ اگر آپ سکندر سلطان راجہ صاحب کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو اس کے علاوہ بھی بہت ساری تعیناتیں ہیں جو پاکستان تحریک انصاف نے کی, وہ ان کے گلوں کو پڑی. جو ماضی میں مسلم لیگ نون تعیناتیں کرتی رہی وہ ان کے گلوں کو پڑی. تو یہاں پر کوئی کسی کا سگا نہیں ہے. نہیں, سگے کی بات نہیں ہے, اس کا ایک سبق ہے, اور وہ سبق ہے وہ یہ ہے کہ کس کے لیے؟ سیاستدانوں کے لیے, جن کے آپ نے کہا نا گلے پڑی, ان کے لیے سبق ہے. اور وہ سبق یہ ہے کہ بھائی میرٹ کے اوپر اگر آپ نہیں کریں گے تو آپ اپنے منشی کا پتر بھی چیف جسٹس لگا دیں گے تو وہ آپ کی گردن کو پڑے گا. ٹھیک ہے نا. تو اس لیے جو میرٹ کے اوپر تقرری آتی ہو, بھلے اس کے اوپر مجھے اعتراض ہو, نسیم صدیقی صاحب کو اعتراض ہو یا اسار رانا کو اعتراض ہو, اگر وہ بندہ میرٹ پہ آتا ہے تو اس کو آنے دیا جائے, اس کو کام کرنے دیا جائے. ٹھیک ہے. اس لیے یہ سبق ہے ہماری تمام سیاسی اشرافیہ کے لیے, بھلے وہ کسی طرف کی بھی ہو, بھلے وہ سیاست کر رہی ہو اور اس کے ہدی خان بیٹھ کے سکرین پہ کہہ رہے ہوں کہ وہ تو سیاستدان نہیں ہے, وہ تو سیاست نہیں کر رہا. لیکن تمام اشرافیہ جو کہ سیاست کے ذریعے اقتدار میں آتے ہیں یا آنا چاہتے ہیں, ہاں وہ نہیں جو یہ کہتے ہیں کہ جنرل صاحب ہمیں گود میں بٹھائیں اور ہمیں واپس انسٹال کریں, میں ان کی بات نہیں کر رہا. سر آپ ان کی بات نہیں کر رہے, لیکن یہاں پر انسٹالیشنز تو ایسی ہوتی رہی ہیں. پر ماہر قانون چونکہ ہمارے ساتھ موجود ہے, میں ان سے ذرا قانونی پہلو جاننا چاہوں گی 26ویں یعنی ترمیم کے زمرے میں کہ آگے ہوگا کیا. جہانگیر جدون صاحب آپ ہم سب کی ذرا رہنمائی فرمائیے گا. سر جی جب یہ 26ویں آئینی ترمیم آئے تو جب ملک میں کوئی آئینی یا قانونی معاملہ آتا ہے تو جو ایسے معاملہ جو 26ویں آئینی ترمیم سے جڑے ہوئے ہیں, ایسا لگتا ہے وہاں پر کوئی قانونی سکون موجود ہے یا پھر کوئی نیا ایک آئینی بحران جنم لے سکتا ہے. اب جیسے کہ اس ترمیم میں یہ کہا گیا ہے آرٹیکل 213 کے تحت, وہاں پہ یہ کہا گیا ہے کہ چیف الیکشن کمیشنر اور ممبران الیکشن کمیشن کی تقرری کا طریقہ کار بالکل ویسے ہی ہوگا جیسے ماضی میں تھا. قائد اس باختلاف اور گورنمنٹ یعنی کہ وزیر اعظم کی مشاورت سے 3 ناموں کی فہرست صدر کو جائے گی, لیکن وہاں پر بھی اگر اکتفا نہیں ہوتا پھر یہ معاملہ پارلیمانی کمیٹی میں جائے گا. اور مین وائل جب تک نئے الیکشن کمیشنر کی تعیناتی نہیں ہو جاتی, تقرر نہیں ہو جاتا, موجودہ چیف الیکشن کمیشنر یا پھر جو سینئر چیف الیکشن کے ممبر ہیں وہ ذمہ داریوں کو کنٹینیو کریں گے. For how long? This is my question, sir. 2 مہینے, 3 مہینے, سال, 2 سال, کب تک؟ یہ ذرا اس کے اوپر ذرا رہنمائی فرمائیے گا. بہت شکریہ. دیکھیں جو کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 213 ہے وہ الیکشن سے ریلیٹ کرتا ہے کہ آپ کا چیف الیکشن کمیشن اور ممبران کس طرح اپوائنٹ ہوں گے. تو چیف الیکشن کمیشن کی اپوائنٹمنٹ آرٹیکل 213 میں ہے کہ پارلیمانی کمیٹی ہوگی, 12 ممبر ہوں گے, ایکول ٹریجری اور ایکول اپوزیشن کے ہوں گے. اس میں 1/3 جو ہے وہ سینٹ کے ہوں گے. تو اگر
नाम जो है अपोजिशन और प्राइम मिनिस्टर और लीडर ऑफ द अपोजिशन एग्री नहीं होते तो वो फिर 3 नाम उस कमेटी को भेजेंगे, कमेटी सिलेक्ट करेगी। तो उसके बाद जो आर्टिकल 215 था उसमें टर्म ऑफ द कमीशन लिखी हुई थी कि 5 साल तक वो मेंबरान और जो है वो कमिश्नर रहेंगे, और जब 2 मेंबर जब उनका टर्म पूरा होगा तो ऑटोमेटिकली वो रिटायर हो जाएंगे, दूसरे आ जाएंगे। मतलब इलेक्शन कमीशन एक कंटिन्यूस उसको बना दिया गया है कि ये नॉन फंक्शनल या डिसफंक्शनल नहीं होगा, चलता रहेगा। 2 मेंबर रिटायर होंगे, दूसरे 2 आ जाएंगे। अब चीफ इलेक्शन की जो मुद्दत है वो पुराने जो आर्टिकल 215 है उसके मुताबिक 5 साल है, वो 26 जनवरी को पूरी हो रही है। लेकिन अभी 26वीं तरमीम में उसके अंदर जो आर्टिकल 215 था उसके अंदर एक प्रोवाइजो डाल दी गई है कि प्रोवाइडेड कि जब तक कोई नया चीफ इलेक्शन कमीशन ऑफिस ऑक्युपाई नहीं करेगा, इंटर नहीं करेगा ऑफिस, तो ये मौजूदा चीफ इलेक्शन कमीशन जो है विल कंटिन्यू टू होल्ड द ऑफिस, और दूसरे जो मेंबरान रिटायर होने वाले हैं दे विल आल्सो कंटिन्यू टू होल्ड द ऑफिस जब तक वो दूसरे मेंबर नहीं आते। मीनिंग देयर बाय कि अगर प्राइम मिनिस्टर और लीडर ऑफ अपोजिशन के दरमियान कोई नाम नहीं आता जो ज़ाहिर लग रहा है कि नहीं आएगा, नहीं वो आने देंगे, तो उस वक्त तक ये फिर जो चलते रहेंगे, ये जो अपने चीफ इलेक्शन कमीशन में बैठे हुए हैं, तो क्योंकि अभी तो इन दोनों फिरकैन को मुज़ाकरात की टेबल पर लाने पर ही इतना झमेला सब कुछ चल रहा है, तो ये कैसे मुमकिन है कि इतनी इंपॉर्टेंट तैनाती के ऊपर गवर्नमेंट जो है वो ऑपोजिशन की जो भी होंगे नाम उनको ऑन बोर्ड लेगी, या वो क्या सोच रहे हैं? क्योंकि यही वो ओहदा है, यही वो तैनाती है, यही वो तकर्री है जहां से बवाल खड़ा हुआ। और अब हम ये देख रहे हैं, मैं अगले सेगमेंट में डिस्कस भी करूंगी कि बानी पीटीआई ने भी 8 फरवरी को यौम सियाह के तौर पर मनाने के हवाले से कोई बातचीत की है। तो सर ये तो मसला जूं का तो तू रहेगा ना फिर आप। हाँ, लेकिन देखें अगर ये एग्री नहीं होते तो मसला यूं का तूं रहेगा, ये कंटिन्यू करेगा। इसमें कुछ नहीं लिखा हुआ कि वो कितने अरसे तक, उसमें ये लिखा हुआ कि जब तक जो नया चीफ इलेक्शन कमीशन है वो नहीं आता तो तब तक ये होल्ड करेगा। अब अगर वो 2 साल नहीं आता तो ये 2 साल होल्ड करेगा, अगर वो हमेशा के लिए नहीं आता तो फिर हमेशा के लिए यही रहेगा जब तक जो है वो नया आता। अब ये देखें ना, पहले तो ये तो था कि कंसेंसस करा लेते थे कराने वाले दोनों तरफ से, जिस तरह अभी मुझे नाम स्लिप हो गया जहन से, अभी किसी मेहमान ने कहा जी कि वो एग्री हो जाते हैं, तो वो एग्री कराने वाले करा लेते थे दोनों को, अपोजिशन को भी और अपने ट्रेजरी को भी। अब तो उनकी फेवर में है कि दोनों को एग्री कराएं ना डिसएग्री रहे, तो ये जो चीफ इलेक्शन कमीशन है ये चलता रहेगा। अब तो उन्होंने 26वीं तरमीम इसीलिए की थी कि ये देखते हुए कि ये मुश्किल लग रहा है आइंदा अपोजिशन का और ट्रेजरी का किसी बात पे मुतफिक होना, तो उन्होंने जानबूझ के ये तरमीम कराई कि ये जो सिस्टम है ये कंटिन्यू रहे। हालांकि चीफ इलेक्शन कमीशन जो है ना उसके अंदर पहली तरमीम हो चुकी है कि कोई भी सीनियर मेंबर जो है वो चीफ इलेक्शन कमीशन बन सकता है। वो अदारा जो है अभी डिसफंक्शनल नहीं होता कि अगर एक बंदा ना हो या 2 बंदे ना हो, तो 3 मेंबर भी चला सकते हैं चीफ इलेक्शन कमीशन को, 2 भी चला सकते हैं। वो ऑलरेडी लॉ के अंदर अमेंडमेंट हो चुकी है। पहले ये होता था कि अगर कोई मेंबर या चीफ इलेक्शन कमीशन नहीं होता था तो अदारा स्टैंड स्टिल हो जाता था। अभी ऐसी सूरत हाल नहीं है। अभी इन्होंने 26वीं तरमीम डाल के इनको कंटिन्यू का एक सर्टिफिकेट दे दिया है कि जब तक नया बंदा नहीं आएगा तो ये कंटिन्यू करेंगे, उसमें कोई ठीक है। चलिए, जो सर्टिफिकेट गवर्नमेंट ने प्रोवाइड किया है, मैं आ रही हूं, मैंने ब्रेक के बाद भी इसको कंटिन्यू करना है। रिजर्व योर कमेंट्स रजी साहब, क्योंकि यहाँ पे बड़े 2 अहम नुक्ते उठाए हैं जहांगीर साहब ने। एक तो ये कि अगर ये 2 साल तक भी चलता है ये मामला, नए कोई तकर्री नहीं होती, तो मेरा सवाल फिर ये होगा कि पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे इसके। ठीक है। दूसरा ये कि जैसे कि अभी साराना साहब फरमा रहे थे कि अग्री करने वाले करवा लिया करते थे, और ये इस वक्त की पॉलिटिकल सिचुएशन को सूट नहीं करता। वो चाहते हैं कि दोनों फिरकैन में डिसएग्रीमेंट इस बात का बना रहे और मामला ऐसे ही चलते रहे, तो हालात क्या होंगे? ब्रेक के बाद दोबारा आते हैं, यहीं से कंटिन्यू करेंगे। स्टे ट्यून्ड, पब्लिक ओपिनियन। जी, वेलकम बैक वंस अगेन। जनाब, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की मुद्दत मुलाजमत और तैनाती के हवाले से कुछ टेक्निकल पॉइंट्स थे जो कि जहांगीर जदून साहब ने हाईलाइट किए, मुझे इसके ऊपर तज्जिया लेना है। लेकिन रजी साहब, आपका एक सवाल है, जरा लीजिए। मैं जदून साहब से पूछना चाह रहा हूँ, जदून साहब तवज्जो चाह रहा हूँ। देखिए, चीफ का तो हो गया, वो तो वफाक के अंदर अपॉइंट करना। ये जो मेंबर होते हैं ये तो सूबों की तरफ से नॉमिनेट होके आते हैं, तो क्या मेंबर अगर उसका टेन्योर एक्सपायर हो जाता है तो उसके सिलसिले में भी यही कानून लागू है? जी, मेंबर का भी लिखा हुआ है, जो अमेंडमेंट की है 26वीं तरमीम में आर्टिकल 215 को, उसमें ये लिखा है, परवाज़ो लिखा हुआ, क्योंकि ये मेंबर भी 26 को रिटायर हो रहे हैं, एक बलूचिस्तान वाले और एक सिंध वाले। तो बाकी जो केपी वाले और वो दूसरे थे वो पंजाब वाले वो बाद में आए हैं।
تو ان کی مدت ملازمت 26 کو ختم ہو رہی ہے، تو ان کو بھی ایکسٹینڈ، ان کے بھی یہ لکھا ہے جب تک ممبر انٹر نہیں ہوتے تو اس وقت تک جو ہے وہ نہیں دوسرے ممبر کنٹینیو کریں گے. ٹھیک ہے، پوائنٹ آگے تو مجھے آگے بڑھنے کی اجازت دیجیے. اسار رانا صاحب، کب تک پرولونگ کریں گے یہ سکندر سلطان راجہ صاحب؟ وی ریلی ڈونٹ نو، کیونکہ تو گورنمنٹ کی منشا پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس نے کب سے کب تک لے کر چلنا ہے، ان کو کب تک نوازنا ہے. تو سال 2 سال 6 ماہ کا عرصہ 8 ماہ کا عرصہ، آپ کو لگتا ہے کہ بانی پی ٹی آئی یا پولیٹیکل پارٹی خود پاکستان تحریک انصاف خاموشی سے بیٹھے گی؟ اس کی پولیٹیکل کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ سب سے بڑا اعتراض ان کی فہرستوں میں ایک نام یہ سکندر سلطان راجہ صاحب بھی رہ چکے ہیں. اچھا، یہ جو ہم کہتے ہیں نا پولیٹیکل کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں، کیا ہو سکتے ہیں؟ یہ تو ان معاشروں میں ہوتے ہیں نا جہاں پہ آپ کوئی اخلاقی طور پہ کسی جگہ سٹینڈ کر رہے ہوں، وہی نا جمہوریت اخلاقیات جہاں پہ ہو، تو وہاں پہ یہ ہوتے ہیں نا کہ سیاسی سمراٹ کیا ہوں گے. تو جب آپ نے یہ طے کر لیا کہ ہمیں سمراٹ سے کوئی مطلب نہیں ہے، ہم نے وہ کرنا ہے جس سے ہماری سروائیول ممکن ہو، آپ سپریم کورٹ کو آپ 26 ترمیم کر کے کسی اور طرح کر دیں، آپ الیکشن کمیشن کو کر دیں، آپ پولیس میں اپنی مرضی سے جو مرضی کر دیں، تو پھر اس میں سمراٹ کچھ نہیں ہوتے. اور دیکھیں نا، یہ جو الیکشن کمیشن ہے یہ پاکستانی قوم کے خون پسینے کی کمائی سے چلتا ہے. ان کو ہزاروں لیٹر پیٹرول مفت ہے، سینکڑوں بجلی کے یونٹ مفت ہیں، لاکھوں مفت ہیں. ان کو جناب کوٹھی، بنگلے، گاڑیاں، بھاری تنخواہیں. وہ ایک محاورہ تھا کہ کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس توڑے 12 نے. تو وہ تو ان پہ مطلب پورا اترتا ہے کہ کھایا پیا کچھ نہیں، آئین توڑے بار بار. ٹھیک ہے نا، یہ اس محاورے کو یہ بدل دے. ٹھیک ہے نا، آپ نے مدت میں انتخابات نہیں کرائے، آپ نے اسرانا صاحب، دیر از این انٹرپشن. میں دوبارہ آپ کی طرف آتی ہوں. پولیٹیکل کانسیکوینسز کو تو میں آپ سے ڈسکس کر ہی رہی ہوں، لیکن پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے حوالے سے بھی بات کر لیتی ہوں. رضوان رضا صاحب، آپ کو نہیں لگتا کہ دیکھیں ایک طرف مذاکراتی دور بھی شروع ہونے جا رہا ہے، کل تیسری مطلب نشست ہوگی. اب ظاہر سی بات ہے دونوں فرقین آپس میں بیٹھ رہے ہیں، کچھ سنجیدہ اذہان ادھر بھی ہیں، کچھ سنجیدہ اذہان ادھر بھی، جو کہ چاہتے ہیں یہ پولیٹیکل کیوس جو ہے وہ ختم ہونا چاہیے. سر، یہ اگر ایک نیا سٹیپ ہو، ایک بہتری کا شگون ہو کہ دونوں ہی مشاورت کے ساتھ بیٹھ کر آن بورڈ ایک اہم فیصلہ لے لیں، ایک اہم تقرر، ایک اہم تعیناتی کے حوالے سے، ہاؤ ڈو یو تھنک؟ دیکھیں، یہ زیادتی والی بات ہے. آپ کے پاس لگتا ہے کوئی برین ریڈنگ کا کوئی آپ کے پاس نالج ہے. میں یہ بات کرنے ہی لگا تھا کہ ان مذاکرات کے کیا ہی اچھا ہو، آپ کی صحبت کا اثر بھی یہ کہہ سکتے، تب کیا ہی اچھا ہو کہ ان مذاکرات کے اندر نہیں، اگر آپ کو صحبت کا اثر ہے تو پھر تیار ہے، آپ کو بھی نوٹس آنے والا اچھا، میں جدون صاحب نے وکیل کر لینا کہ ٹھیک ہے نا، اسے گلے نے پروگرام چ بایا ہے گواہی دے طور تے. ٹھیک ہے، دیکھیے بات یہ ہے کہ حکومت نہیں کرنا چاہ رہی نا، ہٹ دھرمی سے کام لے رہی ہے اور وہ اپنے فیورٹ بندے کو کنٹینیو کر رہی ہے. اگر یہ ہم بائی کر لیں تو جہاں پہ اس نے 2 مطالبات رکھے ہیں، اگر پی ٹی آئی یہ مطالبہ رکھے کہ جناب 11 دن رہ گئے اور آپ ادھر ہمارے ساتھ بات کریں، آپ کس کو چیف جسٹس نیا لگانا چاہ رہے ہیں، اور کے پی کے چیف منسٹر کی جو ہے مدت ملازمت ختم ہونے سے پہلے نامزدگی کا اعلان بھی کر دے کہ جناب یہ بندہ اس کو ریپلیس کرے گا، وہ اتنے بڑے پولیٹیکل مورل ہائٹ پہ چلی جائے گی کہ حکومت جو ہے وہ اس کے سامنے بوجھ نہ لگنا شروع ہو جائے گی. نہیں، مجھے ایک منٹ سمجھ نہیں، آپ کہہ رہے ہیں کے پی کا جو ممبر ریٹائرڈ ہو رہا ہے، ہاں، اس کی میں نے تو کہا کہ مور اوور یہ کرے کہ اس کی جگہ پہ جس کو نامزد کرنا ہے نا، کے پی حکومت نے، کے پی نے نامزد کرنا ہے نا وہ صوبے کی نمائندگی کے لیے، وہاں پہ تو ان کی حکومت ہے. کے پی نہیں ہوتا اس طرح. جی سر، جی جدون صاحب، کے پی کا نہیں ریٹائر ہو رہا. ہاں، میں تو صرف سندھ اور بلوچستان کے چلیے فی الحال اگر وہ یہ مطالبہ ہی ڈال دیں کہ بھائی جان یہ آپ ہمیں بتائیں کہ آپ کب ہمیں نام بھیجیں گے اور ہم سے ہمارے نام لیں گے اور پھر ہم اس پہ مذاکرات کریں گے، اس سے اس کا پولیٹیکل مورال بہت اوپر چلا جائے گا. اور اگر دونوں اس پہ ایگری کر جاتے ہیں تو کم از کم ہم جیسوں کو تنقید کرنے کا موقع نہیں ملے گا. یہ معاملہ تو اس وقت آئے گا نا جب کے پی کا ممبر ریٹائرڈ ہو رہا ہوگا. نہیں، وفاق کے اندر بھی تو نام انہوں نے دینا نا، اپوزیشن لیڈر تو ان کے پاس ہے نا. اچھا، اپوزیشن کی سے ہوتی ہے نا اس کی تقرری کے اندر. ٹھیک ہے. اچھا، میں تھوڑا سا مزید سمجھنا چاہ رہی ہوں صدیقی صاحب، یہ جو رضی صاحب نے ابھی ایک فارمولا سامنے رکھا ہے
کیونکہ بہتری ہی ہوگی نا کہ اگر حکومت بھی اور پاکستان تحریک انصاف بھی دونوں ہی ذرا تھوڑی سی مثبت پیش رفت کا مظاہرہ کریں اور معاملات کو بہتری کی طرف لے کے جائیں. لیکن فرسٹ اسٹیپ ڈیفینیٹلی گورنمنٹ کو ہی لینا ہوگا, کیونکہ اگر پارلیمانی کمیٹی میں بھی معاملہ جاتا ہے تو وہاں پر ووٹ تو زیادہ گورنمنٹ کے ہیں, بندے زیادہ ان کے ہیں. تو جو صدیقی صاحب نے فارمولیٹ کیا ہے یہ پاسبل ہے یا یہ ڈویبل ہے؟ دیکھیں, جب آپ کی مرضی کی منشا کے خلاف تمام باتیں جا رہی ہوں نا تو وہاں ان چیزوں کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہوتا. آپ دیکھ لیں کہ جس طرح پنجاب کے وزیر اعلیٰ, نگران وزیر اعلیٰ کا معاملہ آیا تھا تو وہاں پہ جو نام دیے گئے تھے اپوزیشن کی طرف سے وہ ان کو رد کر دیا گیا, اور جب معاملہ الیکشن کمشنر کے پاس پہنچا تو انہوں نے فوراً جو اس وقت کی گورنمنٹ یا جو تھے ان کے پیچھے وہ نام انہوں نے سجیسٹ کر دیا. تو ابھی اس طرح کا اگر کوئی بھی نام دیتے پی ٹی آئی کو تو ابھی آپ سپیس دے ہی نہیں رہے نا کسی بھی معاملے میں. آپ نے تو ابھی تک پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین تک نہیں لگایا ہوا. تو بات یہ ہے کہ اگر حکومت اگر کوئی بھی بات مانتی, مذاکرات کرتی تو حکومت کی ناکامی ہے. اگر آپ ایک بات کرتے کہ سارے معاملات چھوڑ دیں, آپ فیئر اینڈ فری الیکشن کروا لیں, کہاں جاتی ہے مسلم لیگ نون, کہاں جاتی ہے پیپلز پارٹی. تو بات یہ کہ انہوں نے تو کوئی مذاکرات کامیاب نہیں ہونے دینے, اور کوئی بھی مثبت رویہ اگر پی ٹی آئی کی طرف سے دکھایا جائے گا تو وہ نہیں چاہتے. وہ تو چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی پہ بین لگا دیا جائے, اس پارٹی کو ختم کر دیا جائے, اس کو سمندر برد کر دیا جائے. اور اس کی انہوں نے پوری کوشش بھی کر کے دیکھ لی کہ الیکشن سے پہلے انہوں نے پی ٹی آئی کے بانی کو اندر کر دیا, بلہ لے لیا, جو فرسٹ ایئر کی ان کی امیدوار تھے ان کو توڑوا لیا, کاغذات نامزدگی چھین لیا, کیا کچھ نہیں کیا. ابھی تک آپ آئین اور قانون کی باتیں کر رہی تھی. مجھے بتائیں ذرا آپ, جو سپریم کورٹ کا فیصلہ, میں اس کو 4 ججز 8 ججز 3 ججز کا فیصلہ نہیں کہوں گا, جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہوتا ہے وہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہوتا ہے. مخصوص نشستوں کے بارے میں جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس پہ تو ابھی تک عمل کیا ہی نہیں گیا. تو آپ کی جب نیک نیتی ہے ہی نہیں, آپ نے کوئی صحیح کام کرنا ہی نہیں. کے فیصلے پر عمل نہیں کیا گیا. ہم کہتے ہیں نا کہ آئین پارلیمنٹ جو ہے وہ سب سے بالا ہے, اس کا درجہ بہت بڑا ہے. آپ دیکھ لیجئے یوسف رضا گیلانی صاحب نے پروڈکشن آرڈر جاری کیے, اعجاز چودھری صاحب کو پروڈکشن آرڈر پر رہا نہیں کیا گیا. اور آج جو ایک نقطہ سامنے آیا ہے, بتا رہی ہے جیل انتظامیہ کہ آپ جائیے اور پنجاب ہوم ڈپارٹمنٹ سے جا کے رجوع کیجئے. مطلب یہ نہیں کہ یوسف رضا گیلانی صاحب پنجاب ہوم ڈپارٹمنٹ سے پہلے رجوع کریں گے, ان سے پوچھیں گے جی میں جاری کر دوں ان کا پروڈکشن آرڈر, تب ان کو موقع ملے گا. اینی ویز ایک ٹیکنیکل پوائنٹ ذریعہ, جب آپ فارم 47 پہ آئے ہوئے ہو تو آپ میں جرت ہی نہیں ہے. ذریعہ جب فارم 47 پہ آپ خود بیٹھے, ابھی میرٹ کی بات ہو رہی تھی, میرٹ کا فیصلہ وہ کریں گے جو خود فارم 47 پہ بیٹھے ہوئے ہیں. جی سارن صاحب کوئک رکھے گا, میں ذرا جہانگیر صاحب کے پاس بھی جانا چاہتا ہوں. اچھا, میں بس ایک جملہ کہوں گا. دیکھیں, ایک نام میرے پاس ہے جس پہ سب متفق ہو جائیں گے, اور وہ ہے محسن نقوی صاحب کا. ان کے اوپر 3 ذمہ داری ہیں, چوتھی یہ دے دیں, پاکستان میں سب سے کیپیبل ہیں, سب مان جائیں گے اس کے اوپر. محسن نقوی نہ ہوگے, گھر کی بڑی بہو ہوگی, یہ ذمہ داری میں سے پکڑا دو. جہانگیر صاحب مجھے یہ بتائیے گا سر, اگر حالات اور معاملات میں بہتری لانی ہے تو ڈیفینیٹلی گورنمنٹ کو ہی فراخ دلی کا مظاہرہ کرنا پڑے گا, کیونکہ پارلیمانی کمیٹی میں بھی اگر یہ نام جاتے ہیں تو وہاں پر ووٹ یا ممبر زیادہ گورنمنٹ کے ہوں گے. دوسرا یہ, اب وہ ٹیکنیکل پوائنٹ جو رضی صاحب نے کہا, یہ کیا اخلاقی مورالٹی کی بیس پر ہو سکتا ہے یا آئینی یا قانونی کوئی اس کے اندر کوئی ایسی گنجائش موجود ہے کہ ہاں یہ ہو سکتا ہے اگر ہونے کو آئے؟ کوئک رکھیے گا, I have 2 minutes for this. نہیں دیکھیں, آئین تو بڑا واضح ہے. اس کے اندر جو پروسیجر ہے وہ یہی ہے کہ لیڈر آف دا اپوزیشن اور جو پرائم منسٹر ہے ان کی آپس میں کنسلٹیشن ہوگی, کنسنسس سے بنے گا. تو ابھی آپ دیکھیں باتیں کر رہی ہیں, امینڈمنٹ ہوئی ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ابھی جو 2 ممبر ریٹائر ہو رہے ہیں نا, ان کی جب پہلے ویکنسی خالی تھی تو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے پریزیڈنشل آرڈر کے ذریعے 2 ممبر جو ہے اپوائنٹ کر دیے تھے. حالانکہ آئین میں واضح لکھا ہوا ہے کہ وہ وزیر اعظم اور پھر ان کو میں نے چیلنج کیا, ان کے اپوائنٹ ان کی اپوائنٹمنٹ کو میں نے چیلنج کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر. تو جسٹس اظہر امراللہ نے وہ اپوائنٹمنٹ جو ہے انہوں نے کہا جی میں اس کو اسٹے دیتا ہوں, یہ ممبر چارج نہیں لیں گے, آپ پارلیمنٹ کے اندر جا کے فیصلہ کریں. پھر وہ پریزیڈنشل آرڈیننس جو ہے واپس کیا گیا, اور پھر پارلیمنٹ کے اندر لیڈر آف دی اپوزیشن اور دوسرے نے مل کر جو ہے ان پہ کنسنسس کیا. تو یہ باتیں ہوتی رہتی ہیں. جو بھی گورنمنٹ آتی ہے وہ چاہتی ہے کہ ہمارے ممبر الیکشن کمیشن کے اندر ہی ہوں, ہمارے حق میں فیصلے آئیں, ہمارے ججی عدالتوں کے اندر ہوں. یہ کوئی انوکھی بات نہیں ہے. جو بھی ابھی میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ویسے یہ بات ریلیونٹ ہے.
اگر آج دیکھیں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ حکومت میں آ جاتی ہے تو یہ 26 آرمی آئینی ترمیم کو یہ چھیڑیں گے بھی نہیں. یہ بے شک کہتے ہیں جی ہم آئیں گے ریورس کر دیں گے, لیکن کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ جو بھی سٹنگ گورنمنٹ ہوگی اس کی فیور میں ہے, اس کو وہ ہر جگہ پہ فیور کرتی ہے. تو اگر آج بھی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آ جائے گی تو یہ اپنے یہ نہیں کہیں گے جی اب ہم پہلے اپوزیشن میں ختم کر دیں گے, بالکل ختم نہیں کریں گے. بڑی ہی معنی خیز گفتگو ہے جو آپ نے کی ہے, اور یہ اکثر ہم لوگ کہتے بھی رہے ہیں جب بھی 26ویں آئین ترمیم کے حوالے سے بات چیت ہوا کرتی تھی کہ گورنمنٹ یہ مت سمجھے کہ انہوں نے اقتدار سے کبھی باہر نہیں جانا. آج جو حکومت میں ہے کل وہ اپوزیشن میں ہوگا, اور اگر آپ کسی کو اتنا دیوار سے لگانے کی کوشش کریں گے تو یقین جانیں کہ پھر جب اس کا وقت آئے گا نا تو پھر آپ کو یاد آئے گا جو ہم جملے دہراتے تھے کہ ہاتھوں کی باندھی آپ کو دانتوں سے کھولنی پڑے گی. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آپ کو پھر سے جوائن کریں گے, بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف اور اپوزیشن کے درمیان ہونے والے مذاکراتی کمیٹی کے تیسرے دور کی. اسٹے ٹیونڈ, پبلک اوپینین. ویلکم بیک ونس اگین. ناظرین, پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کے درمیان مذاکراتی کمیٹی کا تیسرا دور کل ہوگا, جس میں اپوزیشن تیار ہے کہ اس نے مطالبات کو تحریری صورت میں گورنمنٹ کے سامنے یا جو حکومتی مذاکراتی کمیٹی ہے اس کے ہاتھ میں تھما دینا ہے, اور اس کے اوپر ہم نے آج بیرسٹر گوہر صاحب کی گفتگو بھی سنی. لیکن کل میں رانا ثناء اللہ صاحب کی ایک اسٹیٹمنٹ سن رہی تھی ایک ٹی وی ٹاک شو میں, انہوں نے کہا کہ اپوزیشن یا پھر یوں کہہ لیجیے کہ پی ٹی آئی ہم سے وہ مانگے جو کہ حکومت کی بساط میں ہے. انہوں نے کیا کہا, ذرا بھی سنیے پھر اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں. جی, حکومت کی بساط کے مطابق پاکستان تحریک انصاف اپنی ڈیمانڈز رکھے. اب مانگ کیا رکھا ہے انہوں نے مانگا ہے جی اپنے اسیران کی رہائی, 9 مئی اور 26 پر جوڈیشل کمیشن. ایک ایگزامپل میں یہاں پر کوٹ کرنا چاہتی ہوں کہ 2009 میں ماضی میں ایک مثال موجود ہے کہ جب نواز شریف صاحب کے مطالبے پر ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے اس وقت کے وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی صاحب نے جسٹس افتخار چودھری صاحب کو عہدے پر بحال کروایا تھا. تو آج ایسا کیا مانگ لیا ہے بانی پی ٹی آئی نے کہ شہباز شریف صاحب انہیں پرووائڈ نہیں کر سکتے اور ایگزیکٹو آرڈر کو استعمال میں یا خاطر میں نہیں لا سکتے؟ جہانگیر صاحب, سب سے پہلے تو قانونی نقطہ پیش کیجیے گا. سر, کہ ایگزیکٹو آرڈر پر قیدیوں کی رہائی ممکن ہے؟ آئین اور قانون اس سلسلے میں کیا کہتا ہے؟ دیکھیں, آپ ان کو قیدیوں کو کیٹیگرائز کریں گے, جو ملٹری کورٹ کے لوگ ہیں ان کی جو رہائی ہے یا ریمیشن ہے وہ آرمی چیف کرتے ہیں, جب تک یہ فیصلہ نہیں ہوتا کہ ان کا ٹرائل جو ہے ملٹری کے اندر نہیں ہو سکتا. باقی دیکھیں نا, ایگزیکٹو آرڈر کی ضرورت نہیں ہے. جب پروسیکیوشن کیس وڈرا کر دے گورنمنٹ تو بندے آٹومیٹکلی باہر آ جاتے ہیں. اس میں ایگزیکٹو آرڈر کی کوئی نئی پروویژن لا کے اندر نئی کوئی چیز موجود ہے کہ آپ جو ہے وہ تو پروسیکیوشن گورنمنٹ کرتی ہے. جب پروسیکیوشن سے گورنمنٹ وڈرا کر دے تو وہ کیس آٹومیٹکلی فیصلے یا ان کی رہائی کا معاملہ تو جناب کیا کہتے ہیں آرمی چیف صاحب نے دیکھنا ہے, لیکن وہ لوگ جو کہ سیاسی قیدی ہیں ان کے بارے میں تو فیصلہ پرائم منسٹر آف پاکستان کر سکتے ہیں نا. دیکھیں, پرائم منسٹر آف پاکستان تو کچھ بھی نہیں کر سکتے میرے حال میں. جو کرنا ہے انہوں نے کرنا ہے, جو ملک چلا رہے ہیں حقیقت یہ ہے. تو پی ایم صاحب ملک نہیں چلا رہے, آپ کہہ رہے شہباز شریف صاحب ملک نہیں چلا رہے. یہ ملک تو جو چلانے والے ہیں آپ کو بھی پتہ ہے, آپ یہ سوال کرتی ہیں لیکن آپ کے دل کو پتہ ہے, دماغ کو پتہ ہے کہ پیچھے ملک کون چلا رہا ہے اور پاور کس کے پاس ہے. یہ دیکھیں نا, اب کتابوں کے اندر تو گورنمنٹ لکھا ہوا ہے, آئین کے اندر تو گورنمنٹ لکھا ہوا ہے. گورنمنٹ کا مطلب آپ سمجھتی ہیں, سارے سمجھتے ہیں, لیکن جو آئین اور قانون کا گورنمنٹ ہوتا ہے وہ پرائم منسٹر چلاتا ہے. لیکن گفتگو پی ٹی آئی کرتی ہے کہ حکومت تو کوئی اور چلا رہا ہے تو نون لیگ برا مان جاتی ہے. پرائم منسٹر صاحب کو جب وہ اردو لیگ کہہ دیتے ہیں تب وہ برا مان جاتے ہیں. نہیں, آپ دیکھیں نا, ایک منٹ, یہ دیکھیں, ابھی آپ نے رانا ثناء اللہ صاحب کی گفتگو سنائی ہے تو انہوں نے کہا ہے جی کہ اپوزیشن ہمارے استطاعت کے مطابق بات کرے کہ یہ جو باتیں کہہ رہے ہیں یہ ناممکن ہے. تو اس کا کیا مطلب, اس سے ان بٹوین دا لائنز اس کا کیا مطلب ہے کہ یہ کام ہم نہیں کر سکتے, یہ ہمارے بس سے باہر ہے. اچھا ٹھیک ہے, چلے پھر گورنمنٹ کر کیا سکتی ہے اگر یہ بھی نہیں کر سکتی؟ تو نسیم صدیقی صاحب, ویسے تو مطلب دیکھیں نا, اپنے منہ سے کہہ رہے رانا ثناء اللہ صاحب کہ ہم سے ہماری بساط, ہم سے ہماری حیثیت کے مطابق مانے. کیا کہتے ہیں سابق پرائم منسٹر اگر یہ کہہ دیتے ہیں کہ موجودہ پرائم منسٹر اردو لی ہیں یا آرڈر لی ہیں, تب یہ لوگ برا مان جاتے ہیں. زریاب, آپ بھی بڑی اردو دان ہیں اور اسار رانا صاحب بھی بیٹھے ہیں, رضی صاحب بھی ہیلپ کر سکتے ہیں. یہ بساط کا لفظ جو یوز کیا, مجھے تو لگتا ہے کہ بساط بچھائی جاتی ہے استطاعت یا اوقات کے مطابق. اگر وہ کہتے تو وہ زیادہ اس میں وزن ہوتا ان کی بات میں کہ ہم سے ہماری اوقات کے مطابق جو ہے مطالبہ کیا جائے. اور یہی بات
تو शहबाज शरीफ साहब ने भी की कि मुझे वसवसे रहते हैं, वो वसवसों में रहते हैं। तो जब आपके फार्म 47 के ऊपर आपकी हुकूमत बनी हुई हो, आपके साथ इत्तेहादियों को मिलाया गया हो, तो फिर तो वहाँ पे डाउट्स होते हैं और आप कोई भी फैसला नहीं कर सकते। अगर आप फैसला कर सकते तो यूसुफ रज़ा गिलानी के कहने के ऊपर आप सेनेटर इजाज़ चौधरी को पेश कर देते। इससे पहले भी आपने देखा कि मुतअद्दिद बार अदालतों ने ज़मानतें ली, लेकिन उन लोगों को दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। तो मेरे ख्याल से इनके पास कोई अपना इतना पावर मौजूद नहीं है कि ये मुज़ाकरात भी कर सके और उसके फैसले भी कर सके। असल मामला तो ये है कि अगर पीटीआई कोई भी मुतालबा करती है तो ये पूरा कैसे करेंगे, क्योंकि अगर कोई भी मुतालबा वो पूरा कर देते हैं तो वो तो उनके अपने गले की हड्डी बन जाएगा। अगर वो कहते हैं कि 9 मई का जुडिशल कमीशन बना दें या उसके सीसीटीवी फुटेज जो है वो मंजर आम पे लाए जाएं, या वो कहते हैं कि जो 8 फरवरी 2024 को इलेक्शन हुए थे और उसके फार्म 45 के ऊपर फैसला किया जाए या जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में उनका फैसला करवाया जाए, तो कोई भी एक बात भी अगर हुकूमत मान लेती तो हुकूमत तो घर चली जाएगी। तो आपने देखा कि ख्वाजा आसिफ साहब की तो पूरी ख्वाहिश है कि किसी तरह जो है वो अपना ये मुलाकात सैबोटेज हो जाए। मैं उसके बारे में भी दोबारा दोहराऊंगी, वो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जो नवाज शरीफ साहब मुतालबा करें, वो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब उस पर इम्प्लीमेंट करें तो ठीक है। बानी पीटीआई अगर वही एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के हवाले से हुकूमत को तवज्जो दिलाएं तो वो इम्प्लीमेंट नहीं किया जा सकता, उसके ऊपर कोई अमल नहीं हो सकता। उर्दुली कहते हैं तो बुरा मान जाते हैं। ज़रा आप ये देखें कि आप एग्जेक्टिव ऑर्डर की बात कर रही हैं, एग्जेक्टिव को तो कान से पकड़ के 2 मिनट में बाहर निकाल दिया जाता है। द पावर लाइज इन द बैरल ऑफ द, आगे आपको पता ही है। तो बात यह है कि जब तक मामलात उस नहज पे नहीं जाएंगे, वहाँ पे बैठ के मामलात को तय नहीं किया जाएगा, तो फिर आप कोई भी बैठक करते रहे, इनफार सिद्दीकी को बिठाएं, आप हामिद रजा को बिठाएं, ये फैसले नहीं कर सकते। फैसले 2 लोगों ने करने, एक जेल में बैठा हुआ है और एक जिनके पास ताकत है। ये जब दोनों मिल के बैठेंगे या किसी सूरत से ये फैसले करते हैं, एक एक कदम पीछे हटते हैं, 2-2 कदम पीछे हटते हैं। और ये बात कही भी गई है, पेशावर में जो मीटिंग हुई थी उसमें कहा गया कि अपनी अपनी गलतियों को अगर मान लिया जाए तो बहुत अच्छी बात है। और मुझे लगता है कि बहुत अच्छी बात की थी कि अपनी गलती को अगर आप नहीं मानते तो ये उससे भी बड़ी गलती होती। तो सब लोग अपनी अपनी गलतियां माने, तमाम सियासतदान मिलजुल के बैठे, पाकिस्तान के बारे में सोचें। पॉइंट आपका आ गया। और रज़ी साहब आप जरा अर्ज कीजिएगा, सर एक तो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर क्यों नहीं इस पर इम्प्लीमेंट किया जा सकता? क्या ना ही हैसियत नहीं है, क्या औकात नहीं है पीएम साहब की कि वो इतना बड़ा फैसला कर सकें? दूसरा मुझे ये भी बता दीजिएगा कि कल चूंकि तीसरी नशिस्त होनी है, कल राइटिंग फॉर्म में दिए जाएंगे अपने तहरीरी मुतालबात। एक तरफ तो सेनेट और कौमी असम्बली में आपको पता है ना ज़रा धींगा मुश्तिल लोगों की चलती रही कल परसों के रोज़। तो वैसे तो राना सनाउल्लाह ये भी कह चुके हैं कि ये पोलिटिकल डायलॉग्स हैं, डिस्कशंस हैं, इनका मुज़ाकरात पे मुझे नहीं लगता कोई असर पड़ेगा। तो सर फिर अपनी बसात के मुताबिक गवर्नमेंट क्या दे सकती है जिनके साथ वो मुज़ाकरात कर रही है? देखिए, पहली बात तो ये कि मैं अर्ज नहीं करूंगा, मैं फरमाऊंगा। सर फरमाएं। ठीक है। दूसरी बात ये है कि आपके सवाल के अंदर ही आपका जवाब पोशीदा है। जी जी बताइए। और वो ये है कि जिस प्राइम मिनिस्टर की कोई हैसियत नहीं है, कोई बसात नहीं है, कोई औकात नहीं है, उसी के साथ और उसी की नामजद करदा टीम के साथ मुज़ाकरात किए जा रहे हैं। ठीक है। तो जिन्होंने मुज़ाकरात करने हैं वो तो मान गए, बाकी भी मान जाएं तो अच्छी बात है। देखिए, बात ये है कि उन जजेस ने किसी सरकारी अब आर्गुमेंट हो लाने दे। उन जजेस को जिनको एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए बहाल किया, आई विश कि ये जदून साहब ने आर्गुमेंट दिया होता। मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि वो ये बात कहेंगे। जजेस ने किसी के ऊपर हमला नहीं किया था, उन जजेस ने आइन नहीं तोड़ा था। उनको एक आमरे मुतलिक ने, एक फौजी जर्नैल ने जो कब्जा करके बैठा हुआ था, गासिब था, उसने मुअत्तल करके घरों में बंद किया था। और पीपल्स पार्टी उसकी पॉलिसी को कंटिन्यू कर रही थी। ठीक है। और एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए उनकी बहाली अमल में आ गई। वो किसी क्रिमिनल एक्टिविटी के अंदर इन्वॉल्व नहीं थे। क्रिमिनल भी 2 तरह की होती हैं। अगर जदून साहब ने मुझे वटा मार दिया है तो मेरा और इनका मसला हो गया, इसमें मैं इनको माफ करूंगा, हुकूकुल बाद वाला मामला आ गया। लेकिन अगर जदून साहब ने रियासत के खिलाफ कोई काम कर लिया, वैसे इन्होंने कुछ होना तो नहीं, वकील जो मर्जी कर दे रहे, उन्होंने कुछ होता तो नहीं, लेकिन अगर इन्होंने रियासत के खिलाफ कोई एक्शन किया है तो फिर रियासत इनसे निपटेगी। फिर रिजवान रजी, नसीम सिद्दीकी या इसार राना इनको माफी नहीं दे सकते। अच्छा, लेकिन मेरा पॉइंट ये भी है ना रजी साहब, देखिए सिर्फ हमने एक इदारे को कहा है कि वो रियासत पर हमला है, पार्लियामेंट पर हमला नहीं है।
सुप्रीम कोर्ट पर हमला नहीं है, पीटीवी जो कि देखिए, सरकारी मुझे टीवी ना- है उसके मुझे- ऊपर हमला नहीं है। मुझे आप इमरान खान की ना दोस्त नहीं लगती, यानी नेट जो के माजी में ऊपर उन्होंने हमला हुआ, हरकतें लाहौर की में हैं, नेट के ऊपर हमला आप हुआ। चाहते हैं कि उसके अंदर भी उनको प्लीड किया जाए, उनको इम्प्लीकेट किया जाए। यानी पार्लियामेंट के ऊपर उन्होंने हमला किया, कंटेनर लेके करेने लेके हमलावर हुए, कब्रें खोदी, सारा कुछ किया, उसके बाद पीटीवी पे हमलावर हुए। और माजी का हिस्सा हो गया, जाने दे नहीं, उसको। सर, फांसी का हिस्सा होता है। मैं आपकी बात से अग्री कर रही हूँ। मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि गलती की जो सजा होती है ना, वो एक लिमिट के पॉइंट ऑफ व्यू से होती है। आपने उतनी गलती पर उतनी सजा दे दी। देखिए, अब बात एक ये है- गलती के ऊपर मतलब जो सजाएं मिल रही हैं, आप जस्टिफाई करते हैं उन्हें? पूरी पूरी जिंदगियां लोगों की देखिए, तबाह बर्बाद हो बात ये है जाए, कि आने वाली यहाँ नस्लें पे- जो हैं वो यहाँ मतलब पे लोगों ने काजी फायज ईसा के बारे में क्या क्या कुछ नहीं कहा, एंड ही वाज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। और यहाँ पे खाकसार ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जज के बारे में ऐसे जाते जाते रिमार्क्स दे दिए और नोटिस भुगत रहा हूं भाई, ठीक है। तो ज़रफ की भी बात इसमें आ जाती है। इसमें अथॉरिटी एक्सरसाइज, काजी साहब के पास हाई कोर्ट के इन जजेस से, इस्लामाबाद हाई तो कोर्ट के इन ज़रफ जजेस दिखाएं आप, से PM साहब बड़ी अपना। बड़ी अथॉरिटी थी, लेकिन उन्होंने नहीं किया। उन्होंने अपना ज़रफ दिखाया और बाकी लोग जो हैं वो अपना दिखाते। मैं कहना ये चाह रहा हूं कि देखिए, बात ये है कि इस वक्त राणा सनाउल्लाह साहब कहें या कोई और कहे, जिनका मामला अदालतों के अंदर पोशीदा है, अदालतें आपको रिलीफ दे ही जा रही हैं, अंधाधुंध दे ही जा रही हैं, रहा हो ही जा रहे हैं। रोजाना की बुनियाद के ऊपर कभी 55, कभी 50, कभी 150 लोग सुरखरू होकर बाहर निकलते जी। हैं, ठीक है। वो रिहा हो रहे हैं। दूसरी बात यह है कि जो मिलिट्री कोर्ट में चला गया है वो हुकूमत के बस में तो नहीं है ना, ठीक है। मैंने आपको एक बात दावा कही हुई है, हाँ। आखिरी बात, वो मैंने ये कहा था कि जुडिशल कमीशन बनने जा रहा है और वो 26 नवंबर पे आपने कहा कि बनेगा बनेगा। और वो उसके अंदर 9 मई का वाकया नहीं आएगा। ठीक है, तो ठीक मेरा है। ख्याल है ये होने जा रहा है। ठीक है। इसार राना साहब, आपका तज्जिया क्या कहते हैं सर? एग्जीक्यूटिव ऑर्डर, मैं फिर दोबारा रिपीट कर रही हूँ बार बार कि जब पीएम के पास इख्तियार है तो वो इस इख्तियार का इस्तेमाल क्यों नहीं कर रहे? और दूसरा ये भी कि एक कहा यह जा रहा है कि 26 और 9 मई दोनों का ही जुडिशियल कमीशन चाहिए। अगर किसी एक का प्रोवाइड कर दिया जाता तो आपको लगता है कि फिलफौर पीटीआई मुज़ाकरात को खत्म कर देगी? अच्छा, तो पहले तो हम चूँकि सारे माशाल्लाह बाल बच्चेदार हैं, मैं आपको ना ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं और हुकूमत के पास कुछ नहीं है तो ये क्यों कर रही है, इसका एक मैं तो समझाता हूँ। हाँ। आपने देखा होगा अक्सर बच्चे जब रोते हैं तो माएँ अपने मियाँ से कहती हैं कि इनका फीडर बनाएं। इस दौरान वो बच्चे को गोद में लेके करती रहती हैं उसे तवज्जो जिड़ी है ना अपने रख दिया, Divert करती इतने में फीडर बन जाता है। भाई और को बड़ा वो तजर्बा है फीडर घरेलू ला काम का। के है हाँ, फीडर बनाता रहूंगा मैं। सुन लिया, मैं सिद्दीकी साहब की ऊ नहीं सुनी है। तो वो फीडर आने तक माँ आ करके बच्चे को अपनी तरफ मुतवज्जह रखती, फीडर बन रहा है, माँ जो है वो आ कर रही है, और माँ जो के शौहर पास होता है वो बसात है, वो इसार कर रहा राना होता साहब, है। इसार राना साहब, इसमें वो माँ मुज़ाकरात कौन है? कर रही है। फीडर कौन अब आप आ जाए बच्चा कौन है? पहले तो जो मुझे ये कमीशन बताइए। की तरफ, नहीं, ये इसार राना कमीशन, साहब, आप मेरी फीडर बात कौन याद है, रखिएगा माँ इस कौन प्रोग्राम है में और बच्चा कि कौन ये है? कमीशन खुद पीटीआई के लिए बहुत बड़ा ट्रैप साबित होगा। अच्छा, और पीटीआई खुद अपने जाल में, अपने मुतालबात के जाल में फंसने जा रही है। जब ये कमीशन बन जाएगा, कोई जज कोई इंडिया से कोई अमेरिका से तो नहीं आने ना, जज तो यही है Within और the हुकूमत ने Pakistan, अपनी exactly. मर्जी के जज ही लगाने ना। फर्ज करें कि जैसे मैं नाम नहीं लेता, मैं वैसे एक बात करता हूँ कि फर्ज करें कि हुकूमत कोई अपनी मर्जी के जज लगा देती है, वो कमीशन बन सर, के एक जुडिशियल रिपोर्ट कमीशन में देती है वैसे कि यही कोई होता है कि बंदा गवर्नमेंट ही अपनी नहीं, वहाँ मर्जी पे के तो जज लगाएगी, चिड़ी भी क्योंकि नहीं कुछ तो जख्मी हुई, TORs तय तो होंगे पीटीआई ना झूठ आपस में। बोलती है। तो पीटीआई के पास क्या रह जाएगा? पीटीआई के तो मुतालबे पे कमीशन बना है, तो पीटीआई क्या कर सकेगी फिर? अच्छा, पीटीआई के रज़ी हाथ में साहब, कुछ रज़ी नहीं साहब रहेगा। wants to say something तो on your, मैं statement. पर्सनली ये समझता हूँ कि ये मामला जैसे भी चल रहा है, हुकूमत का इधर चल रहा है, कमीशन का इधर चल रहा है, लेकिन कल जो गंडापुर साहब की गुफ्तगू अगर आप सुने तो उससे ऐसा लगता है कि इस्टेब्लिशमेंट भी कहीं ना कहीं इस बात को रियलाइज कर रही है कि अब इस मट्टी ठीक को, है। डस्ट को बैठना चाहिए ठीक है। इसार राना और साहब, पॉइंट हमें आगे आपका बढ़ना आ चाहिए, गया। जो बहुत पॉजिटिव quickly चीज मुझे है। मैं समझता closing हूँ की तरफ बहुत बढ़ना है, पॉजिटिव बात है। अपना comment 9 end मई पे करने जो की भी line, हुआ I guess, उसको वंस फॉर drop ऑल हो एक दफा चुकी है। क्लियर करके आगे बढ़ना चाहिए। पाकिस्तान के लिए ये बहुत जरूरी है। कब तक हम ये इसी घंटा घर के गिर्द घूम। चलें, इसार राना साहब ये गुफ्तगू फरमा रहे हैं कि जुडिशियल कमीशन अगर बनता है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने ही गले पड़ सकता है। रज़ी साहब कुछ कहना चाहते हैं?
तक क्विक रखिएगा, 20 सेकंड है आप। नहीं आप प्रोग्राम क्लोज कर दीजिए। मैं एग्री करता हूँ इससे, इसार राना साहब से। ठीक है, अगर जुडिशियल कमीशन बनता है तो खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक और नया ट्रैप हो सकता है। आप सभी मेहमानों का बहुत शुक्रिया। मुझे दीजिए इजाजत, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।